बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। और आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने लगे हैं कि एआई और मेरी जॉब का क्या बनेगा, व्हाट इज़ द फ्यूचर ऑफ माय जॉब। और आपको जिस तरह पता है कि जनरेटिव एआई की वजह से बहुत सारी मार्केट के अंदर जॉब्स जो सी हैं वो अफेक्ट हो रही हैं या होने वाली हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने 2023 के अंदर एक स्टडी की थी जिसके अंदर उन्होंने बताया था कि ऑलमोस्ट 80% ऑफ यूएस मार्केट जो सी है विल बी अफेक्टेड बाय एआई और अ लार्ज लैंग्वेज मॉडल, मोस्ट इंपॉर्टेंटली या जनरेटिव एआई। ठीक है। उसके बाद जो सा है दे ऑल्सो मेंशन कि 44% ऑफ जो वर्ल्ड कोर स्किल्स हैं आर एक्सपेक्टेड टू चेंज। और 44% ऑफ वर्क स्किल्स अगर लाइकली टू चेंज हैं ड्यू टू एआई, सो व्हाट यू नीड टू प्लान एंड हाउ यू कैन वर्क थ्रू इट। स्टार्ट करने वाले हैं तो आपने अपने करियर को अलाइन कैसे करना है टू टैप इन टू द फ्यूचर। So the first step for you is to embrace learning. कि learning embrace जो है ना, it's a mindset, it's an attitude। कि मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं जब FSC करके फारिग हुआ तो वो started like learning and I'm still learning, I'm non-stop learning। So सबसे important चीज़ है कि आप लोगों ने अपनी learning के ऊपर फोकस करना है। और उर्दू IT अकेडमी के ऊपर और बहुत सारे डिफरेंट कोर्सेज अवेलेबल है मार्केट के अंदर जिन्हें आपने पढ़ना है। एक टर्म जो मैं यहाँ पे यूज करूंगा इज कॉल्ड रीस्किलिंग फोकस। कि आपने अपने जो रीस्किलिंग है उसको फोकस करना है। और जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम था उसने 2023 टू 2027 में रीस्किलिंग फोकस की बात की है। रीस्किलिंग फोकस के दौरान दे सेड कि एनालिटिकल थिंकिंग, डिजाइन एंड यूजर एक्सपीरियंस, एआई एंड बिग डाटा, क्यूरियोसिटी एंड लाइफ लॉन्ग लर्निंग। ठीक है, क्यूरियोसिटी एंड लाइफ लॉन्ग लर्निंग जो सा है इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एज वेल। क्रिएटिव थिंकिंग एक इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है। तो अब इसके इस सारी चीजों को बात करते हुए दे क्रिएटेड अ बिग मैप। और बिग मैप के अंदर जो है 4 या 5 डिफरेंट स्किल सेट्स था जिसके ऊपर उन लोगों ने बात की। नंबर 1 एआई एंड बिग डाटा। ठीक है, इट अचीव रफली अराउंड तकरीबन 12 पॉइंट्स अप हुआ। उसके बाद क्रिएटिव थिंकिंग कि इनहेंस इनोवेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपके पास होनी चाहिए। और उसके बाद आपके उन्होंने एनवायरमेंटल स्टूवर्डशिप की बात की है। ठीक है, बहुत सारी कंपनीज आर वेरी वेरी कॉशियस अबाउट एनवायरमेंटल इम्पैक्ट ऑफ देयर स्टडी। हम लोगों ने वेस्ट के अंदर बहुत सारी यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट आ रहे हैं दे आर टॉकिंग अबाउट कि अगर यूनिवर्सिटी अपना कैंपस हीटअप कर रही है सो व्हाट्स द एनवायरमेंटल इम्पैक्ट, कि आप कितना कोल बर्न कर रहे हैं। ठीक है, तो पीपल in some societies are way more aware on the environmental impact of whatever they are consuming। मुझे अच्छी तरह याद है एक वर्कशॉप में रन कर रहा था अराउंड AI को पायलट एंड somebody raised a question कि हर दफा मैं जब क्यूरी करता हूं तो कितना कार्बन फुटप्रिंट उस चीज का है। अच्छा, डिजाइन एंड यूजर एक्सपीरियंस के ऊपर भी बहुत ज्यादा पॉइंट है। एंड नेटवर्किंग एंड साइबर सिक्योरिटी विच इज वेरी इंटरेस्टिंग कि एवरीबडी हु इज अ नेटवर्क इंजीनियर वांटेड टू बी अ डेवऑप्स और क्लाउड इंजीनियर। और उसके बाद आजकल उन सबको जुनून सवार हुआ है कि क्या मैं एआई पढ़ लूं। ठीक है, तो दिस सेशन वी वुड आल्सो टच अपॉन दैट। ठीक है, फॉर एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स, लेट्स टॉक अबाउट एक्सपीरियंस प्रोफेशनल। इसको 2 हिस्सों में स्प्लिट करते हैं। नंबर 1 एक्सपीरियंस प्रोफेशनल, एक बंदा है जो नेटवर्क इंजीनियर है, नेटवर्क आर्किटेक्ट है, या सिक्योरिटी इंजीनियर है, सिक्योरिटी आर्किटेक्ट है, या सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर है और सीनियर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर है। एंड दे रीच आउट टू मी एंड सेज काशिफ भाई मैं ना अब लीनियर रिग्रेशन मॉडल पढ़ने लगा हूं और मैं एआई पढ़ने लगा हूं एंड आई एम गोइंग टू स्टार्ट वर्किंग ऑन इट। और उसके बाद इवेंचुअली जो सा है मैं एआई में स्विच कर जाऊंगा। एंड कुछ अरसे के बाद वन ऑफ माई फ्रेंड रीच आउट टू मी एंड सेइंग काशिफ भाई मैंने जो सा है पहले नेटवर्क इंजीनियर था, मैं अच्छा खासा नेटवर्क इंजीनियर था, बड़ा हैप्पी मेरी जिंदगी थी। थोड़े अरसे बाद मैंने सोचा कि मैं जो सा क्लाउड पढ़ना शुरू कर दूं। फिर थोड़े दिनों के बाद मुझे जुनून सवार हुआ नहीं क्लाउड के साथ ना मुझे कुछ और पढ़ना चाहिए। और फिर उसके बाद आजकल एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट एआई। सो व्हाट आई सजेस्टेड हिम, वी स्टार्टेड बाउंसिंग ऑफ आइडियाज। और वन ऑफ द आइडिया दैट वी बाउंस्ड ऑफ के अच्छा अभी से फॉर एग्जांपल आप 40,000 पाउंड कमा रहे हो। ठीक है, और अगर आप एआई पढ़ लेते हो, पढ़ने के बाद आप कितने हजार कमाना शुरू करोगे दोबारा, यू नीड टू कम डाउन 24,000 पे ताकि आप ऊपर की तरफ जा सको। आपको एंट्री लेवल रोल लेना पड़ेगा। तो वी स्टार्टेड थिंकिंग कि यार इट इज नॉट सूटेबल। आप 40-45 साल के हो गए हो, आपकी मॉर्गेज जा रही है, आपका घर का खर्चा है और आप 24,000 वाला रिस्क नहीं ले सकते। सो प्लीज डोंट टेक अ रिस्क, डोंट ट्राई टू स्विच द फील्ड।
try to embrace AI in your field. جب ہم AI کی بات کرتے ہیں تو ہم ہرگز یہ بات نہیں کر رہے ہوتے کہ آپ ڈیٹا انالسٹ بن جائیں اور آپ جی اسکریچ سے سٹارٹ کریں. امبریس AI. اگر آپ نیٹورکس میں ہیں نیٹورکس میں AI کو امبریس کریں, سیکورٹی میں امبریس کریں, سز ایڈمن میں امبریس کریں, بٹ ایجوکیٹ یور سیلف اراؤنڈ AI. دیٹ از دا پرائمری میسج فار یو. کال آف ایکشن. ہیئر از واٹ یو نیڈ ٹو ڈو کہ ایکسپلور فری کورسز آف AI لٹریسی از ویری ویری امپورٹنٹ. آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں, آپ مارکیٹنگ میں ہیں, آپ سیلس کے اندر ہیں, آپ لیگل کے اندر ہیں, آپ فائنانس میں ہیں, آپ HR میں ہیں, آپ نان ٹیک بیسڈ کسی رول کے اندر ہے, آپ کو AI کو امبریس کرنا پڑے گا. آپ میں سے کتنے لوگ GPT یوز کر رہے ہیں, کتنے لوگ جیمینائی یوز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, کتنے لوگ جولیس یوز کر رہے ہیں, کتنے لوگوں نے میرے نیپکن AI کا لیکچر دیکھا ہے, کتنے لوگ ایجوکیشنل پرپز کے لیے یوز کر رہے ہیں. مجھے یاد ہے تقریباً 1.5 سال پہلے میں نے چیٹ GPT کی ذکر کیا تھا ود دا ریگ ماڈل, ٹھیک ہے. کتنے لوگوں کو لورا کا پتا ہے, ٹھیک ہے. یہ تمام چیزیں جو سے ہیں کہ ماڈل کو ٹیون کرنا یا ماڈل کو ٹرین کرنے میں کیا فرق ہے, ٹھیک ہے. یو ڈونٹ نیڈ ٹو لرن کہ ہاؤ ٹو ٹیون دا ماڈل, ہاؤ ٹو ٹرین دا ماڈل. دیٹس اسٹیپ 2 اور اسٹیپ 3. اسٹیپ 1 آپ کو یہ لینگویج آنی چاہیے. کتنے لوگ آر ایکسپرٹ ان پرومپٹ انجینئرنگ, کہ آپ میں سے کتنے لوگ نائٹ کیفے پہ جا کے چیلنج ایکسیپٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. نائٹ کیفے ایک ویب سائٹ ہے جہاں پہ جنریٹیو AI آرٹ بیسڈ کے اوپر کام کرتے ہیں, آپ کو ماڈلس یوز کرتے ہیں. پرومپٹ انجینئرنگ از اے نیو فیلڈ دیٹ از گوئنگ ٹو کم اراؤنڈ, ٹھیک ہے. اچھا, اب یہاں سے وہ لوگ جن لوگوں نے یہ ہوگی ہمارے وہ ایکسپیرینس بندوں کی بات. اب ہم بات کرتے ہیں ایسے لوگوں کی جو سٹارٹ کر رہے ہیں دیئر کریئر, لائک کمپیوٹر سائنس ڈگری کر رہے ہیں. تو وٹ آئی ووڈ سجیسٹ یو, ارسپیکٹو آپ کی کمپیوٹر سائنس ڈگری کس میں, سافٹ ویئر انجینئرنگ میں, نان سافٹ ویئر انجینئرنگ میں ہے, سائبر سیکورٹی میں ہے, نیٹ ورک میں, یو نیڈ ٹو اسٹارٹ فرام اسکریچ آف AI. کہ آپ اگر پہلے سال میں, دوسرے, تیسرے, چوتھے, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ماڈل کیا ہوتا ہے, ٹریننگ کیا ہوتی ہے, ڈفرینٹ ریگریشن ماڈل کیا ہوتے ہیں, ڈیپ لرننگ کیا ہوتی ہے, نیورل نیٹ ورک کیا ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو آنی چاہیے, یہ آپ کے لیے لازمی ہے, ٹھیک ہے. تاکہ آپ سے فار ایگزامپل کل کو ایک نیٹورکنگ کمپنی اینڈ وانٹ ٹو انٹروڈیوس دیئر اون ماڈل, what they are going to prefer, are AI scientist or data AI expert or a networking engineer with the data and AI experience, ٹھیک ہے. تو آپ نے اس چیز کو فوکس کرنا ہے بہت زیادہ. اس کے علاوہ ہم لوگ ہلکا سا ٹچ کرتے ہیں کہ ورلڈ اکنامک فورم نے ایک لسٹ نکالی فور دا جابس دیٹ آر گوئنگ ٹو لوز بیکاز آف دا وے مارکیٹ از گوئنگ, جس میں آٹونومس کار, کیشیئرز اور بینک ٹیلرز, یہ سارے کے سارے شامل ہیں. when was the last time you went to bank teller, ٹھیک ہے, اسپیشلی ان دا ویسٹ. مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے, میں 4 بینکس کے ساتھ بینک کرتا ہوں, I never been to bank, صحیح ہے. اور آن دا ادر ہینڈ سائڈ جو جابس بڑھیں گی ان کے بارے میں اگر ہم مینشن کریں تو AI اینڈ مشین لرننگ, ٹھیک ہے, سسٹینیبلٹی اسپیشلسٹ بہت امپورٹنٹ رول ہے, ٹھیک ہے. نیٹورکنگ اینڈ سیکورٹی انٹرسٹنگلی نمبر 5 کے اوپر ہے. بزنس انٹیلیجنس, روبوٹک انجینئرنگ از ویری ویری انٹرسٹنگ, ٹھیک ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں اپنے رومبے کے ساتھ بار بار پلگ ان کر کے چھیڑ رہا ہوتا ہوں, and I was convincing my younger son کہ بھائی this is the field that you need to do, robotic engineering with an AI, ٹھیک ہے. تو یہ وہ فیلڈیں ہیں جو ان تمام لوگوں کے لیے which are very very young, they need to work towards it, اور اپنے آپ کو فیوچر پروف کرنا ہے. آپ لوگوں نے اپنے آپ کو اپنے فیوچر پروف رکھنا ہے. مگر موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, I want all of you to go away with one message, ایٹیٹیوڈ ٹوورڈ کنٹینیوس لرننگ, ٹھیک ہے. خوش رہیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.